क्यों जमीन पर रेंग रहे हो? क्योंकि अल्लाह ने हम सबको वो पोटेंशियल दिया है कि हम तो फरिश्तों के ऊपर भी जा सकते हैं, लेकिन मसला ये है कि गुलाम ऊपर नहीं जा सकता। चाहे वो गुलाम हो इसलिए कि एक मुल्क के अंदर जुल्म का निजाम हो, जो ताकतवर का इंसान गुलाम बन जाते, ये जो फ्यूडल स्ट्रक्चर है या जो जागीरदाराना निजाम है, ये क्या है कि जो ऊपर जागीरदार है वो कानून के ऊपर है, नीचे जो बेचारे हैं उनके पास कोई हुकूक ही नहीं है, तो गुलाम रहते हैं। मैं हमेशा बताता हूं लोगों को कि जब भी इस बड़े शरीर में पता करने वाले कॉन्करर्स आए, सब शुमाल से आए, स्वाय अंग्रेज के जो समुद्र से आया, तो कोई रास्ते में रुकावट नहीं होती थी। जब वो पहाड़ों से निकलता था, अफगानिस्तान से, खैबर से निकलता था, तो सीधा रास्ता पहुंचा था दिल्ली का, क्योंकि लोग गुलाम थे। जब वो गुलाम थे तो वो लड़ता ही कोई नहीं था अपनी आज़ादी के लिए, सिर्फ आज़ाद लोग अपनी आज़ादी के लिए लड़ते। तो एक पानीपत की जंग होती थी और जो भी जीता वो हिंदुस्तान का सरबराह बन जाता था, बाकियों की जिंदगी पे कोई फर्क नहीं पड़ता था, क्योंकि वो पहले गुलाम थे। सिर्फ आज़ाद लोग खड़े होते अपनी आज़ादी के लिए, सिर्फ आज़ाद लोगों की परवाज होती है। तो एक तो हमने अपने मुल्क को, ये जो हम ऊपर इंपोर्टेड हुकूमत बैठी हुई है, जो कि बैरूनी अमेरिकी साजिश से हमारे पर मुसल्लत की गई है, जो वो हर काम करेंगे जो ऊपर से हुक्म आएगा, ये आपके हुकूक के लिए कभी खड़े नहीं होंगे। इन्होंने पूरी कैंपेन चलाई कि पाकिस्तान में बहुत महंगाई आ गई, इमरान खान को इसलिए हटाना चाहिए कि महंगाई बहुत ज्यादा है। जो 4 महीने में इनके दौर में महंगाई आई है, इस मुल्क की तारीख में ऐसी महंगाई नहीं आई। आज जो महंगाई है, जिन लोगों को बिजली के बिल मिले हैं, ये तो अभी एक ही है। हर चीज आज महंगी हो गई, और इनसे पूछो तो कहते हैं जी IMF का हुक्म है। बल्कि हमारे ऊपर एक नई चीज, पहले इन्होंने तौहीन मजहब लगा दिया मेरे पे, अब मदीना में जाके लोगों ने इनको चोर कह दिया, उसमें मेरा क्या कसूर था? मेरे ऊपर तौहीन मजहब, मेरे ऊपर यहाँ FIR काट दी। अब एक मिनट, अब शौकत तरीन के ऊपर एक और नहीं, उसे कहते हैं जी इसको गद्दारी की दफा लगनी चाहिए। वो क्या है कि जी इसने IMF की तौहीन कर दी, तौहीन IMF, एक और FIR आप करने लगी है। तो एक मिनट, अभी नहीं, तो एक मिनट, थोड़ा सा जरा जज्बा संभाले, मैं जरा, क्योंकि आपसे बड़ी इंपॉर्टेंट बातें करने आया हूं जी। तो सबसे पहले ये याद रखें कि हमारी जो हकीकी आज़ादी की तहरीक है, उस पर हमने एक आज़ाद, खुद मुख्तार, गैरतमंद कौम बनना है, जो कभी किसी की, स्वाय ऊपर वाले की, किसी की गुलामी नहीं करेगी। और हम फैसले, पाकिस्तान के फैसले पाकिस्तान में होंगे, कोई इंपोर्टेड फैसले नहीं होंगे इस मुल्क पे। कि अगर हम समझते हैं कि रूस से तेल में हिंदुस्तान 40% कम कीमत पे तेल खरीद रहा है, हम क्यों नहीं खरीद सकते? क्योंकि ये इंपोर्टेड हुकूमत को खौफ है कि जिन लोगों की ये गुलामी कर रहे हैं वो इजाजत नहीं देंगे इनको, लोग बेचारे महंगाई में पिस जाएं। ये वो करेंगे जो इनके आका इनको हुक्म करते हैं। और हम सुने जरा, और हम जिस कौम ने 70-80 हजार अपने लोगों को कुर्बान किया अमेरिका की जंग में शिरकत करके, और आज अगर वो अमेरिका कह रहा है कि बेसिस दो पाकिस्तान में या हमारे ऊपर से ड्रोन अटैक करे वो अफगानिस्तान में, हम क्यों किसी की जंग में शामिल हो? क्या हमें सबक नहीं मिल गया? तो ये दूसरी चीज है कि मैं चाहता हूं कि आगे से मेरी कौम कभी किसी की जंग में शिरकत ना करे।
کسی کے لیے اپنے لوگوں کو ہم قربان نہ کریں. اور جو دوسری چیز جس کے لیے میں آپ سب کو تیار کرنے آیا ہوں، لیکن تو اس سے بھی بڑی جنگ ہے. حضرت علی کا قول ہے کہ کفر کا نظام تو چل جائے گا، لیکن ناانصافی یعنی جو ظلم ہوتا ہے جدھر وہ نظام نہیں چل سکتا. ونسٹن چرچل، دوسری جنگ عظیم، ہٹلر کی فوجیں فرانس میں کھڑی ہیں، بمباری ہو رہی ہے برطانیہ کے لوگ گھبرائے ہوئے ہیں کہ ہم بچیں گے یا نہیں. تو وہ پرائم منسٹر ونسٹن چرچل سے پوچھتے ہیں کہ کیا ہم بچ جائیں گے؟ وہ جواب دیتا ہے کہ کیا ہماری عدالتیں انصاف دے رہی ہیں؟ جب انہوں نے کہا دے رہی ہیں تو اس نے کہا کوئی قوت ہمیں تباہ نہیں کر سکتی. جو آپ کی مجھے مدد کی ضرورت ہے، یہاں ہمیں انصاف کی جنگ لڑنی ہے، رول آف لا کی، قانون کی حکمرانی کی جنگ. یہ اس کے لیے آپ سب سے زیادہ ذمہ داری آپ کی ہے. پاکستان کی جو وکلا کمیونٹی ہے، آپ کے اوپر اللہ نے ذمہ داری ڈالی ہوئی ہے. ہماری جو آخرت میں امتحان ہوگا وہ اس چیز پہ ہوگا کہ اللہ نے جو بھی آپ کو نوازا تھا اور آپ کو اس نے قانون کا علم دیا ہے، آپ باقی لوگوں سے بہتر جانتے ہیں قانون کو، آپ عدالتوں میں پیش ہوتے ہیں. آپ سے بھی وہ پوچھے گا کہ جب پاکستان میں ظلم ہو رہا تھا، کمزور کے لیے ایک قانون، طاقتور کے لیے دوسرا قانون، کمزور چوری کرے جیل میں اور طاقتور چوری کر کے NRO لے کے اور پرائم منسٹر بن جائے. یہ اس نظام کے متعلق حضرت علی نے کہا تھا کہ ایسا نظام نہیں چل سکتا. اور سارے دنیا کے اندر میں ساری دنیا پھرا ہوں، صرف امیر اور غریب ملکوں میں فرق ایک ہے. غریب ملکوں میں یہ ظلم کا نظام ہے، ناانصافی کا نظام، اور امیر ملکوں کے اندر انصاف ہے. جدھر رول آف لا ہے ادھر خوشحالی ہے، اور جدھر جنگل کا قانون ہے وہ غربت ہے. یہ وقت ہے پاکستان میں کہ ہم سب کو اب اس حقیقی آزادی کے لیے لڑنا ہے، کیونکہ انصاف انسانوں کو آزاد کرتا ہے، ظلم انسانوں کو غلام بناتا ہے. جب تک ہم اس قوم، ہم آپ وکلا اور قوم میں شعور پیدا نہیں کرتے کہ ہم نے اپنی آزادی لینی ہے انصاف لے کے، یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ملک کے سارے بڑے بڑے ڈاکو جو 30 سال سے اس ملک کو لوٹ رہے ہیں وہ آ کے ہمارے اوپر بیٹھ جائیں اور ہم چپ کر کے بھیڑ بکریوں کی طرح عمران خان کو کہیں اچھا جی سیلاب آ گیا، عمران خان چپ کر کے تسلیم کر لو ان کو. میں انشاءاللہ سیلاب میں ان سب سے زیادہ کام کروں گا، لیکن تمہارا بھی پیچھا نہیں چھوڑوں گا. کسی صورت میں ان چوروں کو تسلیم نہیں کروں گا. اور جو بھی سمجھ رہا ہے کہ ہمیں ڈرا کے دھمکا کے میڈیا کا منہ بند کر کے اچھے صحافیوں کو ان کے اوپر FIR کاٹے، کوئی باہر بھاگ جائیں، ڈرا کے دھمکا کے میرے اوپر FIR یا دہشت گردی کی FIR جو مرضی کریں آپ، میں نے ان چوروں کو کبھی تسلیم نہیں کرنا. میں اپنے سارے پاکستان کے وکلا کو آج اس حقیقی آزادی کی تحریک میں دعوت دے رہا ہوں. آپ نے سب نے میرے ساتھ چلنا ہے، اور کسی صورت یہ جو قبضہ ہوا ہے، ملک پر قبضہ کیا ہوا ہے، اس مافیا نے قبضہ کیا ہوا ہے، اور یہ ان کی جڑیں ہر جگہ ہیں، اور پوری ان کی کوشش ہے کہ ہم کسی طرح خوف میں آ کے ان کو تسلیم کر لیں.
मैं बार बार लोगों को कहता हूं कि ला इलाहा इल्लल्लाह बुत तोड़ देता है, पैसे का बुत, लालच, खौफ का बुत, जो सबसे खौफनाक बुत है, जो इंसानों को गुलाम बनाता है। खौफ फैलाया जा रहा है कि जी दहशतगर्दी में मुझे पकड़ के जेल में डाल देंगे, तौहीने वही मजहब। मदीना में तुम्हें लोगों ने शक्ल दिखाई है तुम्हारी कि तुम्हें चोर का है जो तुम हो, और मेरे ऊपर लगा दिया कि तौहीने मजहब। उसी तरह अगर इनका ख्याल है कि चैनल्स को बंद कर देंगे, सहाफियों को डरा देंगे, जो मर्जी करें, आपने मेरे साथ चलना है। और मैं ये आपको यकीन दिलाता हूं कि ये इतनी दूर नहीं है आजादी। कौम पहली दफा 26 साल में पहली दफा मैंने अपनी कौम को ऐसा शऊर और बेदार देखा जो कभी पहले नहीं था। अब मैं सरगोदा पार